दोनों ने अपने केरे को साफ किया और रखा, फिर आया, कहो बिरादर ये क्या है, ये जर्द जर्द क्या है? कहा ये भुसावल का मशहूर केला है। कहा बहुत नाम सुना था, नाम इतना बड़ा, साइज इतना छोटा, हमारे अफगान का इतना बड़ा बड़ा केला। अब फिर जाके वहीं बैठ गए। वो परेशान किए डबल सनीचर कहां से आ गए। अब उसने भी सोचा कि अब कुछ होना चाहिए, तो सारे फ्रूट छोड़ के तरबूजा निकाला और साफ करके रखा। ये दौड़ के आई, ओ ब्रदर ये क्या है? कहा ये हमारे मुल्क में मशहूर शहर नासिक है, जहाँ का अंगूर है। कहा वो हिंदुस्तान जीत गया, हमारा अफगान हार गया। कहा कैसे हार गया? कहा हमारे मुल्क में इतना छोटा छोटा होता है और तुम्हारे मुल्क का इतना बड़ा बड़ा अंगूर होता है। हम हार गया, तुम जीत गया। हजरात अगर आप बेदार हो गए तब जरा तवज्जो दीजिए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। एक इशारे पे कंकर कलमा पढ़े, वो बोले है कोई जवाब? जब नबियों में जवाब नहीं, अजी हमारा आपका चुना हो तब तो जवाब हो जाए, जो रब का चुना हो उसका क्या जवाब है? जिसे रब चुन दे उसका कोई जवाब नहीं। हमने कहा गंगा जलम स्नानम पंडितम गौदानम स्वाहा। हमने कहा महाराज क्या वो गंगा के धार की तरह है? कहा सारी दुनिया भागे धार की तरफ और धार भागे मदीने के ताजदार की तरफ। उठा के देखो तारीख, फिर हमने देखा वही वादी सहबा है। कमोबेश सहाबा कराम तादाद है 1200, उनके साथ जानवर हैं, उनके साथ बर्तन है, बर्तन भी खाली, जानवर भी प्यासे, और ये भी तड़प रहे हैं पानी पानी, और सब के सब इसकी दुनिया में झूमते हुए चले। पिला दे आज की मरते पिला दे आज की मरते हैं रिंद साकी। ये क्या जरूर की जलसा हो हौज कौसर पर। सुभान अल्लाह, प्यासे हैं पानी दीजिए, पानी दीजिए। और कोई मुड़ मुड़ के कह रहा है आए हुए हो मैं कशो दिल खोल के पी लो, कौसर भी यही साकी, ये कौसर भी यही है। हक है कारी साहब, हक खिताबत है। पीने वालों पी लो। पीने वाले जा रहे हैं, या रसूलुल्लाह प्यासे हैं पानी चाहिए, प्यासे हैं पानी चाहिए। जिनसे मांग रहे हैं वो अकेले हैं, और जो मांग रहे हैं ये कमोबेश 1200। चारों तरफ से दीवानों ने अपने महबूब को घेर लिया। पानी चाहिए, पानी चाहिए। अब्दुल्लाह के जानी ने किसी से ये नहीं कहा कि वो सामने दरिया है जाओ भर लो, या पानी जमीन में है गड्ढा खोदो निकाल लो, या पहाड़ों पे चश्मे झरने हैं जाके पी लो। सबको करीब किया। खुदा के हबीब ने जब सब करीब हो गए तो मेरे आका ने अपनी उंगलियों को फैलाई। देखो मेरे भाई, इसी मौके पर आला हजरत की बरेली से आवाज। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। उंगलियां हैं फैज पर टूटे हैं प्यासे झूम कर। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। उंगलियां हैं फैज पर टूटे हैं प्यासे झूम कर, और नदियां पंजाबे रहमत की है जारी। हजरात सब के सब जमा हो गए, उंगली फैलाई, और उंगली के घाई में वही पावर की उंगली। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ये वही पावर की उंगली है जिसने डूबे हुए सूरज को पलटाई, जिसने जमीन से आसमान के चांद के 2 टुकड़े फरमाई, जिसने पेड़ों को बुलाई, बेजान कंकरों में जान और जबान अता फरमाई। वही उंगली उठी, वही उंगली उठी, और वही उंगली के घाइयों में रगड़ फरमाने लगे। चश्मे रहमत बहने लगा, लोग पीने लगे। कमोबेश 1200 सैराब, उनके जान और पिए वो भी सैराब। उनके जितने खाली बर्तन थे सबने भर लिए। सबने कहा या रसूल अल्लाह पानी का काम खत्म, उंगली हटाए पानी बंद। हजरात दे भी दिया, बहते धारों पे पहरा लगा भी दिया। उंगली हटाई पानी बंद। अब सवाल यह कि आका
یہ تو ہم نے آپ کا جلوہ دیکھ لیا کہ آپ نے انگلی کے گھائیوں سے پانی نکالی جہاں سے پسینے اور خون نکلتے ہیں. پانی یا تو زمین میں ہے یا پہاڑ میں. آپ نے پہاڑوں سے کیوں نہیں پانی دے دیا یا زمین سے کیوں نہیں دے دیا؟ آپ نہ کسی چشمے دریا اور نہ کسی ندی و نالے سے دیتے، ایسے ہی زمین پہ ایسا گاڑ دیتے، وہیں سے نکل آتا. دے دیتے. کہا رضی اللہ دے دیتے تو ہم کسی کی طرح ہو جاتے. اگر زمین سے دیتا تب بھی کسی کی طرح ہوتا، اور اگر پہاڑوں سے دیتا تب بھی کسی کی طرح ہوتا. مجھ سے پہلے پہاڑوں سے پانی نکل چکا ہے، مجھ سے پہلے زمین سے پانی ابل چکا ہے. اور جب تاریخ دیکھو گے تو حضرت موسیٰ کی قوم نے جب ان سے پانی مانگا اور جب ان کو تانا دیا تو اللہ کے مقدس نبی حضرت موسیٰ کلیم اللہ نے اپنی لاٹھی کو پتھروں کے چٹان پہ ماری اور وہیں سے چشمے پھوٹ پڑے، پتھروں سے پانی ابل پڑا. تو جو پتھروں پہ لاٹھی مار کے پانی نکالے ان کا نام موسیٰ کلیم اللہ ہے. ہم نے کہا زمین سے، کہا حضرت ابراہیم جد امجد کے بیٹے حضرت اسماعیل جب ماں باپ سے جدا ہوئے اور جب زمین پر کھیلنے لگے اور زمین پر ایڑی رگڑنے لگے، ان کی ایڑی کی رگڑ سے چشمے پھوٹ پڑے جسے آب زمزم کہتے ہیں. اگر میں زمین سے نکالتا تو لوگ اسماعیل کی طرح کہتے، اگر پہاڑ سے نکالتا تو لوگ موسیٰ کی طرح کہتے. اس لیے نہ پہاڑ سے نکالا نہ زمین سے نکالا تو اپنی انگلی کے گھائی سے نکالا، تاکہ پتھروں سے جو پانی نکالے انہیں موسیٰ کلیم اللہ کہتے ہیں، اور جو ایڑی رگڑ کے زمین سے چشمے جاری کریں ان کو اسماعیل ذبیح اللہ کہتے ہیں، اور جو فطرت بدل کے چشمے رحمت جاری کریں اسی محبوب کو محمد رسول اللہ کہتے ہیں. تلسی کروٹ باغ میں پڑت ہے سب کام، ویکنڈ باشینا بنو پینا محمد نام. سبحان اللہ، زور سے بولو لا الہ ہرنی بربم اللہ پدم پرم جنم ویکنڈ براج وہ جپے نام محمد. اے لوگوں، جو آدمی چاہتا ہے کہ نرک سے بچوں اور سورگ پاؤں، جہنم سے بچوں اور جنت پاؤں، تو جنت کسی کے باپ کی نہیں ہے، وہ رسول پاک کی ہے. لولاک لما خلقت الافلاک والارضین. اے محبوب، اگر تمہیں پیدا کرنا مقصود نہ ہوتا یا تمہیں دنیا میں بھیجنا میری رحمتوں کو منظور نہ ہوتا تو نہ یہ زمین بناتا نہ یہ آسمان بناتا. یہ سب بنایا ہے تیرے لیے، تو ہے میرے لیے. سبحان اللہ سبحان اللہ. سب چاہیں کہ خدا راضی ہو جائے اور مرضی خدا یہ ہے کہ محبوب تو راضی ہو جائے. حضرت حسن کا شعر سنیے. سبھی چاہتے ہیں رضائے خدا کو، سبھی چاہتے ہیں رضائے خدا کو، خدا چاہتا ہے رضائے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. دو دن سے میں ڈر رہا ہوں، لیکن کرم ہے ان پیروں کا میرے اوپر. ہم نہ تقدیر نہ تدبیر لیے پھرتے ہیں، ہم نہ تقدیر نہ تدبیر لیے پھرتے ہیں، ہم فقط آپ کی تصویر لیے پھرتے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. زور سے بولو. جس کو جو چاہیے وہ مانگ لے اب تو ہم سے، جس کو جو چاہیے وہ مانگ لے اب تو ہم سے، صدقہ شبر و شبیر لیے پھرتے ہیں. حضرات، زندگی اور موت تو بڑا قریب قریب ہے. ہم لیجئے صاحب، لے کر بزمی تھا فلک درہم و دینار، ہو شرق سے تا غرب اگر محل کا انبار، دریا سبھی موتی بنے پارس بنے کوسار، ایک سمت کھڑے ہوں وہ میرے سید ابرار، پھر کالکا پرشاد سے پوچھے کہ تو کیا لے، سب چھوڑ دے نہ لینے نبی سر پہ اٹھا لے. یہ ہے دنیا کا مزاج عشق کا کہ سب کچھ چھوڑتے جا رہے ہیں، نبی کے قدموں سے ناتا جوڑتے جا رہے ہیں. کل میدان محشر، بس اسی کو سنیے سیوا سماپ، میدان محشر میں سب اٹھیں گے.
رب کی عدالت گرم ہوگی، رب کی عدالت میں سب جائیں گے. فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. سبحان اللہ، سبحان اللہ. اچھائی اور برائی ذرے ذرے کا حساب آپ کو دینا ہے. اور میدان محشر کا مزاج اور نظام یہ ہے، إِنَّهُ مَنْ يَأْتِ رَبَّهُ مُجْرِمًا فَإِنَّ لَهُ جَهَنَّمَ لَا يَمُوتُ فِيهَا وَلَا يَحْيَا وَمَنْ يَأْتِهِ مُؤْمِنًا قَدْ عَمِلَ الصَّالِحَاتِ فَأُولَئِكَ لَهُمُ الدَّرَجَاتُ الْعُلَى جَنَّاتُ عَدْنٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا أَبَدًا ذَلِكَ جَزَاءُ مَنْ تَزَكَّى. جو مجرم ہو کے آئے گا اسے جہنم میں ڈالا جائے گا، اور جس کے عمل صالح ہوں گے وہ جنت میں جائے گا. سبحان اللہ. جہنم وہ ہے کہ جہاں ڈالے جائیں گے گناہ جل جائے گا تو نکالے جائیں گے اور پھر جنت پہنچائے جائیں گے، لیکن جنت وہ ہے کہ جو آ جائے گا وہ نکالا نہیں جائے گا. حضور ایک واقعہ ہے، ایک شخص کا فیصلہ ہوگا کہ اسے جہنم میں ڈال دیا جائے. فرشتے جب لے کے چلیں گے تو کہے گا کہ اللہ اب تو جانا ہی ہے جہنم میں، ذرا میں جنت کا گیٹ دیکھ لیتا کہ گیٹ کیسا ہے. جنت کے دروازے تک فرشتے لے جائیں گے، کہے گا سبحان اللہ، میرے رب کا انتظام کیا عمدہ گیٹ ہے. اے فرشتو یہی گیٹ ہے کہ اور ہے؟ کہا نہیں اور ہے. تو کہے گا میرے رب سے کہہ دو کہ جہنم تو جانا ہی ہے، ذرا دوسرا بھی دیکھ لو. جب دوسرا دیکھا تو دوسری طرح، کہا فرشتو اتنے ہی ہے کہ اور ہے؟ کہا بھی ہے. کہا جب پہلا اپنی طرح، دوسرا تو دوسری طرح، تو تیسرا تو تیسری طرح ہوگا. حضرات وہ دھیرے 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 سارے دروازوں کو دیکھ لے گا، اور جب وہ آخری دروازے پہ پہنچے گا تو کہے گا اے فرشتوں میرے رب سے کہہ دو کہ جہنم تو جانا ہی ہے، جب یہاں تک آ گیا ہوں تو ذرا جنت بھی دیکھ لوں. سبحان ہوگا اللہ. وہ تو ہونا ہی ہے. دیکھیے رحمت خداوندی کیسا بہانا چاہتی ہے. جب یہ اندر پہنچے گا تو سب سے پہلے حضرت آدم کی جنت کہاں ہے بتاؤ، اور وہیں سے لسٹ نکالے گا 1,24,000 نبیوں کی کہاں کہاں ہے، پھر صحابہ کی کہاں ہے، اولیاء کرام کی کہاں ہے، شہداء کی کہاں ہے، علماء کی کہاں ہے، حفاظ اور حجاج کی کہاں ہے، سخیوں کی کہاں ہے. گھومتے گھومتے کونا کونا چھان دے گا. فرشتے کہیں گے ارے ہو گیا چل کاٹ ٹھہرو، جب اتنا دیکھ لیا تب تھوڑا سا رہ گیا. ایک ایسے محل کے پاس پہنچے گا جس پر کسی کا نام نہیں، اسی کے اندر گھس جائے گا اور اندر سے سٹکلی بند کر. فرشتے کہیں گے کیوں بند کر رہے ہو؟ کہا یہ میری ہے. کہا تیری کیسے ہے؟ کہا اس پر کسی کا نام لکھا ہے، جس پر نام تھا میں اندر نہیں گیا. سبحان اللہ، سبحان اللہ. اس پر کسی کا نام نہیں ہے، میری ہے. سبحان اللہ. کہا نکلو. کہا نہیں نکلوں گا. کہا کیوں نہیں نکلو گے؟ کہا میرے رب نے فرمایا ہے خالدین فیہا ابدا. سبحان اللہ. جو جنت میں آ جائے گا وہ نکالا نہیں جائے گا. تو میں آ گیا ہوں تو میں کیوں نکلوں؟ یہ سب کا فرمان نہیں ہے، میرے رب کا فرمان ہے. فرشتے رب کے حضور حاضر ہوں گے، کہیں گے مولا وہ تو بہت ہوشیار نکلا. اندر جا کے گیٹ بند کر کے کہہ رہا نہیں نکلوں گا، قرآن میں ہے ایسا. میرا رب ارشاد فرمائے گا اے فرشتوں کہہ دو وہ جنت اسی کی ہے. تو پھر یہ کہے گا مولا جب میری تھی تو اتنا گھمایا کیوں؟ رب کا ارشاد ہوگا کہ تو میری بندگی اور میرے بندوں کی مدد کے وقت سوچتے سوچتے آخر تک پہنچتا تھا. بھوک مر جاتی تب کسی کو روٹی دیتا، وقت گزر جاتا تب تو سجدہ کرتا. ہر کام جیسے تو کرتا تھا
मुझे ये दिखाना था कि तू जैसा करके आएगा वैसे ही फैसला पाएगा। हजरात, एक बहाना रहमत और वो जन्नत तेरी ही है, और मैंने तुझे तेरी जन्नत तक पहुंचा दिया, जैसा आया था वैसा पहुंचा दिया। अब लीजिए साहब, वही महशर, उसी महशर में एक तो वो लोग जिनका फैसला हो जाएगा वो सीधे जन्नत में, और एक का फैसला सीधे जहन्नम में। रह गए 20 वाले जिनके पास नेकियां भी हैं और गुनाह भी हैं। अब इनके लिए दोनों फैसले होंगे, पहले ये जलाए जाएं फिर जन्नत लाए जाएं। ये अर्ज करेंगे, मौला बाजारे महशर है, मुझे इजाजत दी जाए, मेरे आए हैं, मैं अपनों के पास जाऊं, फरियादें करूं, शायद मेरी मदद हो जाए, मेरा काम चल जाए। रब इरशाद फरमाएगा, जाओ तुम भी महशर का नजारा करके आओ। भाइयों, ये पहली मोहब्बत वो थी जो दफना के सारे लोग चले आए थे। दूसरी मोहब्बत वो थी कि जरूरतन काम की ओर निकल गए थे। और तीसरी वो मोहब्बत, इस पर आपने पूरे इख्तियारात देके नबी का कलमा पढ़ के उनके गुलामी में अपना नाम लिखाया था, जो कब्र से लेके आज महशर तक उनका जलवा देखें। जब आप पहुंचेंगे अपने बाप के पास, बाप बेटा मैं आपका हूँ, आपने मुझे पाला, मुझे कुछ नेकियां दे दीजिए, मेरी निजात हो जाए। बाप कहेगा ये महशर है, यहाँ कोई किसी को नहीं देगा, वो तेरी माँ है, शायद वो तेरी मदद करे। वो माँ जो अपना कीमती खून दूध के रूप में पिला के अपने पूत को पाले और आंचल रहमत का सहारा देके परवरिश करे, उस माँ ने भी महशर में मुंह फेर लिया, कहा वो बहनें खड़ी हैं वहां जा। बहनों ने भी अपना धीरे से रास्ता क्लियर किया, भाइयों की तरफ रुख किया। हजरात, पूरा खानदान निपट गया, कोई ऐसा नहीं जो एक नेकी की मदद कर सके। बढ़ते बढ़ते हजरत आदम के पास, हजरत आदम से लेके हजरत ईसा अलैहिस्सलाम तक, ये सबके पास दीन पहुंचती चली गई और सब यही फरमाते रहे, इज़हबू इला गैरी, इज़हबू इला गैरी, इज़हबू इला गैरी। अपनी अपनी पड़ी है आगे बढ़, अपनी अपनी पड़ी है आगे बढ़। अब लीजिए साहब, मैं उस मोड़ पे आपको खड़ा कर रहा हूं कि जहां इमाम अहले सुन्नत आला हजरत अजीमुल बरकत इरशाद फरमाते हैं, सबने सफे महशर में ललकार दिया हमको, सुभान अल्लाह, सबने सफे महशर में ललकार दिया हमको, ऐ बेकसों के आका बस तेरी दुहाई है। सुभान अल्लाह। सब के सब बारगाहे पैगंबर में हाजिर हो गए, या रसूल अल्लाह, सबने अपना दामन बचाया जिससे वो हम हैं, माँ ने जिससे निगाहें फेरी वो हम हैं, भाइयों ने जिससे रुख फेरे वो हम हैं, अजीजों ने जिससे मुंह फेरे वो हम हैं। ए आका दर बदर मारते यहाँ आ गए, दर बदर ठोकरें खाते हुए आ गए, पल्ला हल्का सही भारी है भरोसा तेरा। या रसूल अल्लाह, नहीं सुनता ही नहीं मांगने वाला तेरा। या रसूल अल्लाह, करम कीजिए। मेरे आका फरमाएंगे, हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने क्या कहा, इज़हबू इला गैरी। हजरत नूह का जवाब क्या था, इज़हबू इला गैरी। और लोगों के जवाब क्या थे, कहा सबके जवाब थे इज़हबू इला गैरी। अपनी अपनी पड़ी है। हजरात, इसकी दुनिया में मचल के वो सबके महबूब यानी रब के महबूब इरशाद फरमाएंगे कि कह दो कि आज जिस महशर में सबको अपनी पड़ी है, वही मोहम्मद को सबकी पड़ी है। जो आए मदद लेना वो आ जाए, आए मदद लेने वो आ जाए। फकत इतना सबब है इन इक़ादे बज़्म महशर का कि तेरी शान महबूबी दिखाई जाने वाली है। ये शान महबूबी ही की एक वजह दुनिया भी है और शान महबूबी ही की एक वजह मैदान महशर भी है। हजरात, ये पूरी भीड़ भाड़ हो गई। हजरात गौर कीजिए, अभी ये नेकियां मांगने वालों की टीम थी और अब जब इन्हें देखा और जब ये ऐलान पूरे महशर में गूंज उठा, तो अब नेकोकार चले कि किधर है गुनहगार, किधर है गुनहगार। भीख लेती है गुनाह, परहेजगारी वाह वाह, वो भीख लेती है गुनाह, परहेजगारी वाह वाह। अब एक गुनहगार को ढूंढ रहे हैं कि मुझे गुनाह दे दो, मुझसे नेकियां ले लो। हजरात, न कोई गुनाह देने वाला, कोई नेकियां देने वाला, लेकिन इसकी दुनिया में पूछा जाएगा कि अभी नेकियां मांगने वालों को नेकियां न मिली, आप गुनाह क्यों मांग रहे हैं और नेकियों से क्यों बदल रहे हैं। कहा देखो, अभी रब के महबूब ने ऐलान किया है, सबके महबूब ने ऐलान
किया है कि जिसका कोई सहारा न हो उसके सहारे हम हैं, वो आए हम उसकी मदद करेंगे। तो कमी होगी जब भी तो हम जाएंगे। हम भी चाहते हैं कि एक पॉइंट घट जाए कि उस पॉइंट की कमी के लिए उनके दामन से मुंसलिक हो जाए। हम अपना चेहरा दिखा के हम जन्नत जाना नहीं चाहते हैं, उनके तलवों में जिंदगी छुपा के जाना चाहते हैं, उनके दामन से सुभान अल्लाह, जाना सुभान चाहते हैं। अब लीजिए अल्लामा कौसर साहब क़िबला ने जो एक शेर फरमाया था, ढूंढा करेंगे सदरे कयामत के सिपाही, वो किसको मिले जो तेरे दामन में छुपा हो। ये पूरी टीम खड़ी है, अब ये खौफजदा है, वारंट इनके कट चुके हैं, जहन्नम में इनको जाना है। पैगंबर इस्लाम महबूबे कायनात के दामन से मुंसलिक है। या रसूल अल्लाह मुझे छुपा लीजिए, मुझे छुपा लीजिए। अब लीजिए मैं उस शेर को जरा सा वाज़े कर दूं, मेरे आका का रहमो करम देखें, मेरे आका अपना दामन फैलाते जाएंगे, लोग अपना मुंह छुपाते जाएंगे। हजरात जब छुपने की बात आएगी तो एक नहीं, दो नहीं, 100 नहीं, 1000 नहीं, लाख नहीं, 2 लाख नहीं, अरब नहीं, खरब नहीं, नील नहीं, पदुम नहीं, पदुम नहीं, शंख नहीं, शंख नहीं, महाशंख नहीं, जितने स्ट्रीम के लोग होंगे और इस कैटेगरी के होंगे सब आते जाएंगे, सब एक ही दामन में छुपते चले जाएंगे। यकीनन यहाँ आपका सवाल होगा कि रज़ीउल्लाह हकीकत की बात बोलो, मोहब्बत की बात ना बोलो, तुम एक दामन में तो आ ही नहीं सकते हो और एक दामन में पूरी कायनात को तुम कर रहे हो। तो मैं यही पलट के कहूंगा, इस्लाम एक ऐसा मजहब है कि जब वक्त आता है तो उलमा के जरिए बातें बता देता है और जब वक्त आता है तो खानकाहों में वलियों के जरिए दिखवा देता है। हमारे देश ही में उस मसले का हल है। अब लीजिए पूरा आना सागर देखिए कितना फैला हुआ है, और ख्वाजा का प्याला देखिए, जब इतना बड़ा सागर उस प्याले में आ सकता है और हिंदुस्तान में देखा जा चुका है, तो जब एक वली के प्याले की उसात का ये आलम है तो नबी के दामन का आलम क्या होगा। ऐसी 100 उम्मतें और हों तब भी उस दामन में पनाह ले सकती। दामन में छुपे हैं वो गुनहगार हैं और जो छपे हैं वो मदनी ताजदार हैं। अब मैं सुभान अल्लाह, बेगोदी में एक बेटा, बेटे से कोई खता हुई जिस पर आपको जलाल आया, लेके छड़ी दौड़ पड़े। ये बच्चा बोलो भाग के कहां जाएगा। बाप दौड़ावे तो माँ के पास जाए, माँ छुपा ले, बाप जलाल में है, माँ किसी महल में नहीं छुपाएगी, अपनी गोदी में बैठाएगी। साड़ियों का इलाका है तो रुपट्टा उड़ाएगी, सूट का इलाका है तो जारजट का आंचल उड़ाएगी। चाहे वो पोलिस्टर की साड़ी हो या जारजट का रुपट्टा हो, बगैर दूरबीन के 3 किलोमीटर दूर से नजर आवे कि उसी में है, छुपा है उसी में। माँ ने सीने से सीना लगा दिया, रुपट्टा चेहरे पे डाल दिया, छुप जा। दिल धड़क रहा है मगर माँ के छाती से लगा है। आ गए मुफ्ती साहब जलाल में, किधर है? कहा कौन? कहा वही जो कहा नहीं मानता है वो, आज टांगे तोड़ दूंगा। किधर है? किधर है? मैं पूछता हूँ हुजूर, क्या नजर देख नहीं रही है किधर है? सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। देख नहीं रहे कहाँ है? और जलाल का हाल यह है कि आप चारों तरफ ढूंढ रहे हैं, किधर है? और उसके खौफ का आलम यह है कि माँ की छाती से लिपटता जा रहा है, डरता जा रहा है, और आप चढ़ते जा रहे हैं, किधर है? मुहज्जब माँ ने तहजीब को हाथों में लिए कहती है मेरी कोई ड्यूटी है कि मैं तलाशूं कि कौन किधर है। आपका मुजरिम आप ढूंढिए किधर है। मैं कहता हूं हुजूर हटाइए आंचल, हटाइए दामन, निकालिए बेटा। मुजरिम सामने है, का हाथ नहीं लगा सकता। ये शरण की गोदी है, अमन की गोदी है, शांति की गोदी है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हजरात ये गुनहगार छुपे हुए हैं। जब एक मुफ्ती आजम अपनी बीवी की गोदी से बीवी का रुपट्टा हटा के अपने मुजरिम को आप नहीं हटा सकते, तो जिन पर नबी का दामन पड़ा हो सुभान अल्लाह, सादरे कयामत के सिपाही वो किसको मिले जो तेरे दामन। नारे तकबीर, नारे रिसालत, अल्लामा कारी रज़ीउल्लाह साहब क़िबला, हक़ खिताबत। चारों तरफ देख रहे हैं, नजर आ रहे हैं कि इसी में दूध में पानी मिलाने वाली इसी में है, कम तौलने वाले इसी में है, दाढ़ी न रखने वाले इसी में है, फजीर में सोने वाले इसी में, मौलवियों की
غیبت کرنے والے اسی میں، اماموں کی ٹوپی چرانے والے اسی میں، مسجد کی چٹائی لے کے بھاگنے والے اسی میں ہیں، مسجد کے جوتے سے جوتے بدلنے والے اسی میں ہیں، سب اسی میں ہیں۔ لیکن فرشتوں ہاتھ لگاؤ، ہٹاؤ دامن، ہٹاؤ دامن، تو فرشتے کہیں گے یہ رحمت للعالمین کی گودی ہے، آنچل ہاتھ نہیں لگا سکتے، ہٹا نہیں سکتے، چھپے چھپے جا رہے ہیں۔ ذرا غور کرو، ڈھونڈا کریں گے صدر قیامت کے سپاہی وہ کس کو ملے جو تیرے دامن میں چھپا ہو۔ اگر اسی حال میں رب کے حضور پہنچ جائے تو یقیناً میں یہاں 2 قدم بڑھ کے محبت کے دنیا میں یہی کہوں گا، اگر رب نے پوچھ لیا یہ کون ہے، ہٹاؤ دامن، نکالو چہرہ، تو میرے آقا اگر یہ فرمائیں کہ مولا کیسے ہٹاؤں، دنیا میں امت پہ پردہ تو نے ڈالا تھا، محشر میں پردہ میں نے ڈالا ہے، تو نے مجھے آخری نبی بنایا، میرے بعد کوئی نبی نہیں، ہماری امت ساری امت کا حال جانے، لیکن میری امت پر تو نے ایسا پردہ ڈالا کہ میرے بعد کوئی نبی ہی نہیں کہ دوسری امت آئے جو میری امت کو بے پردہ دیکھے۔ دنیا میں تو نے پردہ ڈالا، محشر میں نے پردہ ڈالا، جب دنیا سے تو نے نہیں ہٹایا تو محشر سے تیرا حبیب کیسے ہٹا دے۔ اور اے مولا معراج کے موقع پر سجدے میں تجھ سے میرے کچھ وعدے ہیں، وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ أَلَمْ يَجِدْكَ يَتِيمًا فَآوَىٰ وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَىٰ۔ سبحان اللہ۔ اے مولا یہ میرے ہیں، میں کہتا ہوں کسی دامن میں کوئی لپٹ جائے وہ غیر نہیں ہوگا۔ تو اب مجھے کہنے دیجئے کہ پیچھے پیچھے مدنی تاجدار ہیں، آگے پیچھے پیچھے یہ گنہگار ہیں، آگے آگے محبوب پروردگار ہیں۔ جب جلوہ محبوب سامنے آتا ہے تو گنہگار نہیں دیکھا جاتا، محبوب کے جلووں کے صدقے گنہگار معاف کر دیا جاتا ہے۔ میرے دوستو اور بزرگوں، اگر دنیا میں کوئی ایسا محبوب ہے کہ جس سے محبت کی جائے جو یہاں بھی کام آئے وہاں بھی کام آئے تو صرف ایک ذات ہے، وہ محبت محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے، اگر اس میں ہو کچھ خامی تو سب کچھ نامکمل ہے۔ محمد کی غلامی ہے سند آزاد ہونے کی، خدا کے دامن توحید میں آباد ہونے کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں۔ سامعین کرام، کردار پیغمبر سے متعلق میں نے تھوڑی سی باتیں ابھی آپ کے گوشے گزار کی، اور یہ بڑی کاوشیں اور کوششیں ہو رہی ہیں۔ جناب جماعت اہل سنت کی عظیم شخصیت جناب سیٹھ اصغر رضا شاہ، جنہوں نے کیسٹوں کی دنیا میں اس وقت رضا انٹرپرائزر کمپنی کھول کے ایک شہرا اور ایک ہنگامہ مچا رکھا ہے، اور ان کی خواہش اور ان کی فرمائش ہر دل اور ہر گھر تک ہماری کیسٹ بطور تبلیغ پہنچا کرے اور لوگ سن سن کر اس سے سبق حاصل کریں۔ مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، مصطفیٰ شان رحمت پہ لاکھوں سلام، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، مصطفیٰ آ گئے، سب بہار آ گئی۔ مولا تعالیٰ ہمیں اور آپ کو سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے اصولوں پہ چلنے کی توفیق دے۔ یہ سینے دل میں جمال یار کا ناسور ہے، مرہم یاد نبی سے درد غم کا پور ہے، نقطہ ہر فکر جو مثل قمر معمور ہے۔ اے رضا یہ احمدی نوری کا فیض نور ہے۔ حضرات یہاں آنے کے بعد میں پھر آپ کو اس قریب لاؤں، یہ پیام مستی و سرخوشی، یہ بنائے کیف دوام ہے، یہ پیام مستی و سرخوشی، یہ بنائے کیف دوام ہے، جو ڈوبو دے دل کو سرور میں، وہ رسول پاک کا نام ہے۔ ذرا آنکھ کھول نظر اٹھا، ذرا آنکھ کھول نظر اٹھا، بخدا ادب کا مقام ہے کہ تیری نگاہوں کے سامنے وہ عرب کا ماہ تمام ہے۔ ہوا چپ تو امی لقب ہوا، کھلے لب تو اقدا کشا ہوا، کوئی آج تک نہ سمجھ سکا جو نبی کا میرے مقام ہے۔ کبھی کہہ دیا کہ انا بشر، کبھی لامکاں سے ہوا گزر، کوئی اس کے بارے میں کیا کہے کہ یہ خاص ہے کہ یہ عام ہے۔ تیرے میں قدے میں کمی ہے کیا، جو کمی ہے ذوق طلب میں ہے، جو ہوں پینے والے تو آج بھی وہی وعدہ ہے وہی جام ہے۔ یہی عشق اپنی ہے آرزو کہ بروز حشر ہوں روبرو، فقط اتنا کہہ دیں کہ اے خدا یہ ازل سے میرا غلام ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔